अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद है बखैर होंगे। आप देख रहे हैं मेरा चैनल आला हज़रत, और मैं इस वीडियो में आज कोई नया वाक़या नहीं लेकर आई हूँ। मेरा मौजू वही है क्योंकि वो मैंने उस दिन आधा बताया था, क्योंकि मैंने बताया था कि ये काफ़ी लंबा है, तो मैं इसको कुछ पार्ट्स में डिवाइड कर दूँगी। तो आज मैं उसी के बारे में बात करूँगी, हैज़ और नफास, जो हमारा मौजू था। तो प्रोग्राम शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि आप मेरे चैनल आला हज़रत को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और लोगों को शेयर करें, ताकि उन लोगों तक भी दीन की बातें पहुँच सकें। उससे आपको भी सवाब होगा, हमें भी, और उन्हें दीन की तालीम मिलेगी, मालूमात बढ़ेगी उनकी। और मेरे चैनल को लाइक करें। और आप हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बातों को दूसरों तक पहुंचाएं, ये एक सवाब का काम है। तो मेरा प्रोग्राम चलो दीन सीखें मैं शुरू करती हूँ। और जो लोग इस चैनल पर नए हैं उस वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। अब मैं स्टार्ट करती हूँ। ये इसका सेकंड पार्ट है, हैज़ और नफास के बारे में। तो उस दिन मैंने 10 मसले बताए थे, आज मैं मसला नंबर 11 बताऊंगी आपको। ईदगाह के अंदर जाने में हर्ज नहीं है। हाथ बढ़ाकर कोई चीज़ मस्जिद से लेना जायज़ है। खाना काबा के अंदर जाना और उसका तवाफ़ करना अगरचे मस्जिद हराम के बाहर से हो, उनके लिए हराम है। मसला नंबर 14, इस हालत में रोज़ा रखना और नमाज पढ़ना हराम है। मसला नंबर 15, इन दिनों में नमाजें मुआफ़ हैं, उनकी क़ज़ा भी नहीं, और रोज़ों की क़ज़ा और दिनों में रखना फ़र्ज़ है। नेक्स्ट, नमाज का आखिर वक्त हो गया और अभी तक नमाज नहीं पढ़ी कि हैज़ आया या बच्चा पैदा हुआ, तो उस वक्त की नमाज माफ़ हो गई, अगरचे इतना तंग वक्त हो गया हो कि उसकी नमाज की गुंजाइश ना हो। नेक्स्ट पढ़ते हैं। नमाज पढ़ते में हैज़ आ गया या बच्चा पैदा हुआ तो वो नमाज माफ़ है, अलबत्ता अगर नफिल नमाज थी तो उसकी क़ज़ा वाजिब है। नमाज के वक्त में वज़ू करके इतनी देर तक ज़िक्र इलाही पढ़ना और दूसरी तस्बीहात पढ़ना, वज़ाइफ पढ़ लिया करें जितनी देर तक नमाज पढ़ा करती थी, कि यह आदत में रहे आपकी। नेक्स्ट, हैज़ वाली औरत को 3 दिन से कम खून आकर बंद हो गया तो रोज़े रखे और वज़ू करके नमाज पढ़े, नहाने की ज़रूरत नहीं। फिर उसके बाद अगर 15 दिन के अंदर खून आया तो अब नहाने और आदत के दिन निकाल कर बाकी दिनों की क़ज़ा पढ़े, और जिसकी कोई आदत नहीं। नमाज का आखिर वक्त हो गया और अभी तक नमाज नहीं पढ़ी कि हैज़ आया या बच्चा पैदा हुआ, तो उस वक्त की नमाज माफ़ हो गई, अगरचे इतना तंग वक्त हो गया कि उस नमाज की गुंजाइश ना हो। नेक्स्ट है, नमाज पढ़ते में हैज़ आ गया या बच्चा पैदा हुआ तो वो नमाज मुआफ़ है, अलबत्ता अगर नफिल नमाज थी तो उसकी क़ज़ा वाजिब है। नेक्स्ट है, नमाज के वक्त में वज़ू करके इतनी देर तक ज़िक्र इलाही करना या वज़ाइफ कर लिया करें जितनी देर तक नमाज पढ़ा करती थी, तो ये आदत में शुमार रहेगा। नेक्स्ट है, ये जो मैं बता रही हूँ मसला, ये थोड़ा ख़ास मसला है, तो मेरी बहनों इसको ज़रूर सुनना, क्योंकि इसमें बहुत सारी मेरी बहनें कंफ्यूज रहती हैं। ये बात याद रखें कि 3 दिन से कम और 10 दिन से ज़्यादा ब्लीडिंग होने को हैज़ नहीं कहते, वो इस्तिहाज़ा है। इस्तिहाज़ा एक बीमारी होती है जो अक्सर औरतों में मिलती है, तो इसके लिए मैं कहूँगी आप डॉक्टर से कंसल्ट करें, क्योंकि ये नापाकी नहीं है। अब नेक्स्ट पर आते हैं। हैज़ या निफास की आदत के दिन पूरे होने से पहले बंद हो गया तो आखिर वक्त मुस्तहिब तक इंतज़ार करके नहा कर नमाज पढ़ें, और जो आदत के दिन पूरे हो चुके तो इंतज़ार की कुछ हाजत नहीं,
عادت کے دن یہاں پر ہماری ڈیٹ کے لیے کہا گیا ہے، جو ہمارا ٹائم ہوتا ہے اس کے لیے کہا گیا ہے۔ نیکسٹ میں پڑھتی ہوں اب۔ نیکسٹ ہے روزے کی حالت میں حیض یا نفاس شروع ہو گیا تو وہ روزہ جاتا رہا۔ اس کا مطلب وہ روزہ آپ توڑ سکتے ہیں کیونکہ وہ قبول نہیں ہوگا، وہ پورا نہیں مانا جائے گا۔ اس کی قضا رکھیں، فرض تھا تو قضا فرض ہے، اور نفل تھا تو قضا واجب ہو جاتی ہے ہمارے اوپر۔ نیکسٹ آتا ہے حیض و نفاس کی حالت میں سجدہ شکر و سجدہ تلاوت حرام ہے، اور آیت سجدہ سننے سے اس پر سجدہ واجب نہیں ہے۔ نیکسٹ ہے سوتے وقت پاک تھی اور صبح سو کر اٹھی تو اثر حیض کا دیکھا تو اسی وقت سے حیض کا حکم دیا جائے گا۔ عشاء کی نماز نہیں پڑھی تھی تو پاک ہونے پر اس کی قضا پوری کرنی فرض ہے۔ نیکسٹ آتا ہے حیض والی سو کر اٹھی اور گدا، جس گدے پر آپ سو رہے ہیں، گدے پر کوئی نشان یا حیض کا نہیں تھا تو رات میں پاک تھی، آپ پاک مانی جائیں گی تو عشاء پڑھنا فرض ہے۔ نیکسٹ ہے ہم بستری یعنی جمع اس حالت میں حرام ہے۔ نیکسٹ ایسی حالت میں جمع جائز جاننا کفر ہے، اور حرام سمجھ کر لیا تو سخت گنہگار ہوا، اس پر توبہ فرض ہے۔ اور آمد کے زمانے میں، جو زمانہ ہے ان کا، آمد کے زمانے میں کیا تو 1 دینار اور قریب جو ختم ہونے والا ٹائم ہوتا ہے اس پر کیا، نصف جسے آدھا کہتے ہیں، نصف پر کیا تو نصف دینار خیرات کرنا مستحب ہے۔ اور یہاں پر جو 1 دینار کے بارے میں بات ہوئی ہے تو 1 دینار اس زمانے کا 10 گرام سونا تھا، جس کو 1 تولہ سونا کہا جاتا ہے۔ تو اگر آپ نے یا کوئی ایسا کچھ کرتا ہے تو اس کو یہ کفارہ دینا واجب ہے، اس کو نہیں دے گا تو گناہ مبتلا رہے گا۔ تو اس کا 1 تولہ بنتا ہے تو آپ پیسے لگا ہی سکتے ہیں 1 تولے کا کتنا ہوتا ہے، اور اگر نصف سے کیا ہے، آدھے سے کیا ہے، ٹائمنگ تھوڑا لیٹ ہو گئی ہے، تو اس پہ نصف دینار، آدھے دینار کی قیمت جائے گی، یعنی کہ آدھا تولہ سونے کی قیمت آپ کو دینی ہوگی۔ اپنے ساتھ کھلانا یا ایک جگہ پر سونا جائز ہے، یہ ہسبینڈ وائف کی بات ہو رہی ہے، بلکہ اس وجہ سے ساتھ نہ سونا مکروہ ہے۔ جو ایسا کرتے ہیں کہ نہیں اس ٹائم پہ الگ ہو جائے، ایسا کچھ نہیں ہے، کھا سکتے ہیں، سو سکتے ہیں، اس میں کوئی دقت نہیں ہے۔ نیکسٹ ہے اس حالت میں عورت مرد کے ہر حصے بدن کو ہاتھ لگا سکتی ہے۔ تو میں نے یہ مسئلے جتنے بھی تھے میں نے آپ لوگوں کو بتائے۔ میری بہنوں، آپ لوگ ان مسئلوں پر دھیان دیں، کیونکہ یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں جو نہیں معلوم ہوتی اور ہم گناہ کرتے جاتے ہیں۔ تو آپ کو جو سمجھ میں نہیں آیا وہ آپ مجھے کمنٹ کر کے پوچھیں، میں دین کی روشنی میں جواب دوں گی، اور پوری کوشش کروں گی کہ آپ لوگوں کو میں جواب سارے دے سکوں۔ تو آپ مجھ سے پوچھیں ہر ایک چیز کو، یہاں پہ ہر مسئلے کا آپ کا حل ملے گا دین کی روشنی میں۔ اور میری بہنوں، میرے بھائیوں، جو بھی آپ کو جس بھی مسئلے پر پوچھنا ہے کمنٹ کریں، پوچھیں، آپ کو سارے جوابات ملیں گے۔ اور جن کو سمجھ میں نہیں آیا وہ بھی پوچھیں، یا جن کو اچھا لگا وہ بھی کمنٹ کریں، اور جن بہنوں کو سمجھ میں آیا وہ اس بات کو آگے زیادہ سے زیادہ پھیلائیں اور اس چیز کو خود بھی فالو کریں، کیونکہ یہ بھی ایک بہت بڑا ہمارا فرض ہے۔ تو اب میں اجازت چاہتی ہوں، خوش رہیں، میں کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوتی ہوں۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔